बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, ये तस्वीर जो कि अपनी स्क्रीन पर आप मुलायजा कर रहे हैं, इन शख्सियत का नाम है राना जहांगीर और इनकी उम्र 25 साल है। बज़ाहिर देखने से ऐसा लग रहा है कि इनकी उम्र 25 साल नहीं होगी, उससे बड़ी लग रहा है, लेकिन जो खबर में लिखा गया है वो मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूं। 25 साल इनकी उम्र है। बरतानिया के शहर मैनचेस्टर के ये रिहायशी हैं और ये इंतहाई गलीज काम करते हुए, इंतहाई शर्मनाक काम करते हुए पेशे के एतबार से ये फूड डिलीवरी किया करे होते थे। और जो बरतानिया, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया इन जैसे ममालिक में रहते हैं उनको पता है कि फूड डिलीवरी करना एक अच्छा प्रॉफिटेबल काम तस्वुर किया जाता है। लोग अच्छे पैसे बनाते हैं और ना सिर्फ पैसे बनाते हैं, जो नए आने वाले होते हैं ना, वो इस काम को प्रेफर इसलिए करते हैं कि भाई उनको रोड सेंस भी आ जाता है, उनको नए नए इलाकों का पता चल जाता है, रेस्टोरेंट्स का पता चल जाता है। और ये राना जहांगीर साहब भी बरतानिया के इलाके में जो शहर है मैनचेस्टर का, वहां पर फूड डिलीवरी कर रहे थे। लेकिन फूड डिलीवरी करते करते इन्होंने इतनी गलीज किस्म की, इतनी शर्मनाक किस्म की हरकत की कि फिर पिछले दिनों इनको गिरफ्तार किया गया। और गिरफ्तार करने के बाद इन पर जब जुर्म साबित हो गया तो इनको बाकायदा तौर पर जेल भेज दिया गया। अब इन्होंने हरकत क्या की, इनकी हरकतों की वजह से, इन जैसे लोगों की हरकतों की वजह से पूरी जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है ना, उस पर सवाल उठने शुरू हो जाते हैं। अब आपने पूरा वाकया सुनना है और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार इन जैसे लोगों के बारे में जरूर करना है। जनाब, होता ही है, पिछले साल 2 सितंबर साल 2025 का ये वाकया है और इनको सजा पिछले दिनों यानी पिछले हफ्ते गालिबन सुनाई गई है। 27 फरवरी को इनको मेरे ख्याल से सजा सुनाई गई है। 2 सितंबर साल 2025 को बरतानिया के शहर मैनचेस्टर का इलाका है शिपब्रुक रोड। यहां पर एक खातून जो है ना, वो एक फूड की, एक कहते हैं कि जनाब फूड ऑर्डर करती हैं। वो ऑर्डर की जो डिलीवरी होती है वो इन साहब के पास जाती है। अच्छा, 2 तरीके से काम होता है जब भी आप फूड डिलीवरी कर होते हैं ना, ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में, अमेरिका में, इंग्लैंड के अंदर जब भी आप फूड डिलीवरी करते हैं, 2 तरीके से होता है कि भाई आप लीव एट डोर, यानी आप दरवाजे पे रखिए, तस्वीर खींचिए, तस्वीर अपलोड कीजिए, आपकी डिलीवरी कंप्लीट, आप चले जाएं। उसके बाद जिसने ऑर्डर किया वो 5 मिनट बाद उठाए, 10 मिनट बाद उठाए, उसकी मर्जी, आपका काम कंप्लीट हो गया। कुछ लोग ये करते हैं, जब डिलीवरी करवा रहे होते हैं तो कहते हैं मीट एट डोर, यानी आप हमसे मिलिए, मिल के खाना हमें हैंड ओवर कीजिए। गालिबन ये डिलीवरी मीट एट डोर पर थी। अब 2 सितंबर साल 2025 को जब ये डिलीवरी की जाती है खातून की जानिब से, तो राना जहांगीर उस डिलीवरी को लेके दरवाजे पर जाते हैं। मीट एट डोर गालिबन डिलीवरी थी। जैसी खातून दरवाजा खोलती हैं, ये इनको हैंड ओवर करते हैं, ये अपनी राइड मुकम्मल करते हैं। इतनी देर में खातून पलट जाती हैं घर के अंदर जाने के लिए। जैसे ही वो पलटती हैं, ये राना जहांगीर साहब उन पर हमला कर देते हैं। हमला किस सेंस का, उनको पीछे से पकड़ लेते हैं। अब किस तरीके से और क्या सोच के, किस नीयत से पकड़ा होगा, ये आप मुझसे बेहतर तरीके से समझते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं। बहनें, माएँ, बच्चियां सब मेरी वीडियोस देख रही होती हैं। मैं आपको बहुत नाप तोल के आपसे बात कर रहा हूं। अब ये पीछे से उनको पकड़ते हैं, उनके साथ गलीज हरकतें करना शुरू करते हैं, शर्मनाक हरकतें करना शुरू करते हैं और ये सारा मामला 1-1.5 मिनट तक जारी रहता है। उसके बाद ये वहां से निकलते हैं और फरार हो जाते हैं। खातून पर ये जिनसी, जिसे आप कहते हैं ना, एक तरीके से उन्होंने हमला किया और उसके बाद वहां से ये फरार हो गए। खातून जो है वो इसकी कंप्लेन करती हैं, राना जहांगीर की। किसको कंप्लेन करती हैं? जो कंपनी जिन्होंने इनको फूड डिलीवरी के लिए रखा होता है, उस कंपनी को बोलते हैं कि आपका ये डिलीवरी बॉय आया था और उसने मेरे साथ इस तरह से जिनसी इस्तेहसाल करने की कोशिश की, मेरे साथ उसने मुझे हक किया, पीछे से मुझे इस तरह से इधर उधर हाथ लगाया, इस तरह हरकतें करता रहा। उन्होंने इसकी कंप्लेन कर दी, लेकिन पुलिस को कंप्लेन नहीं की। लेकिन फिर शाम में या उसी दिन अपने दोस्तों से इनकी बात हुई होगी, अपने फ्रेंड्स से उन्होंने डिस्कस किया होगा, तो फ्रेंड्स ने उनको कन्विंस किया कि भाई ये तुम पर जिनसी हमला किया गया है, आपको इसकी कंप्लेन पुलिस को करनी चाहिए, क्योंकि ऐसे लोग आज आप पर कर रहे हैं, कल किसी और पर भी कर सकते हैं। अगर आप इसको कंप्लेन नहीं करेंगे तो ये आप गलत कर रहे हैं, नाइंसाफी करेंगे। वो खातून क्या करती हैं, 2 तारीख का ये वाकया है, 2 सितंबर का, 3 तारीख को वो पुलिस को कंप्लेन करती है और कहती है कि जनाब मेरे साथ इस तरह का वाकया हुआ है और ये डिलीवरी बॉय आया था। नाम तो उनको गालिबन नहीं पता होगा, या पता होगा गालिबन, क्योंकि नाम तो लिखा हुआ आ रहा होता है। उन्होंने बता दिया, पुलिस जाती है, इनको हिरासत में ले लेती है। अब ये साहब क्या करते हैं, यहां से दूसरा वाकया आप जरा गौर से सुनिए, कभी वाकया कंप्लीट नहीं हुआ। इनको जब गिरफ्तार किया जाता है, ये कहते हैं कि जनाब मैंने तो ऐसा कुछ किया ही नहीं, मैंने तो नहीं किया। और जो कुछ हुआ है, ऐसा नहीं कि कुछ नहीं हुआ, हुआ है, बिल्कुल हुआ है। वो म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से हुआ है, यानी वो एक तरफा नहीं था, वो 2 तरफा था। वो खातून भी मेरे साथ इतनी ज्यादा इन्वॉल्व थी जितना मैं इन्वॉल्व था, यानी दोनों का कंसेंशनल, आप समझ लीजिए कि दोनों की रजामंदी से ये मामला हुआ है। ये जोर जबरदस्ती वाला मामला नहीं है।
اچھا، اب وہ شاید یہ بات بھول گئے کہ بھائی جو خاتون جن پر انہوں نے کام کیا انہوں نے اپنا موبائل آن کر لیا تھا اور ویڈیو بنانی شروع کر دی تھی. پولیس کے پاس وہ ویڈیو موجود تھی. خاتون نے ایز اے ایویڈنس وہ ویڈیو پولیس کے حوالے کر دی تھی. پولیس نے وہ ویڈیو اٹھائی اور ان صاحب کے سامنے رکھ دی کہ بھائی یہ کہاں سے آپ کو لگ رہا ہے کہ میوچل ہے. یہ تو صاف صاف لگ رہا ہے کہ آپ نے ان خاتون پر جو ہے نا وہ ایک طریقے سے یک طرفہ طریقے سے آپ نے کارروائی کی ہے اور کارروائی کرنے کی کوشش کی ہے. اس کے باوجود اچھا اس کو نہیں پتا تھا کہ میری سارے عمل کی ویڈیو بن چکی ہے. اس کے باوجود انہوں نے کیا کیا, انہوں نے کہا بھائی نہیں, میں تو اپنا جرم ماننے سے انکار کرتا ہوں, میں نے ایسا کچھ نہیں کیا, مجھے پھنسانے کی کوشش کی جا رہی ہے, مجھے ٹریپ کیا گیا ہے. لیکن خیر پچھلے دنوں ان پر جب یہ جرم ثابت ہو جاتا ہے, جوری پورا دیکھتی ہے, جوری بیٹھتی ہے بھائی, جو معزز اراکین ہوتے ہیں جوری کے وہ پوری ویڈیو دیکھتے ہیں, جج صاحب ڈائریکٹر ہوتے ہیں, انہوں نے پھر ان کو 2 سال اور غالباً 4 مہینے 2 سال 4 مہینے کی ان کو باقاعدہ طور پر جیل سنا دی. ان کو جیل گزارنی پڑے گی اور یقینی طور پر ان کو اس کے بعد ڈیپورٹ کر دیا جائے گا. کیونکہ اب ذرا غور سے سنی گا, اس کے بعد انہوں نے یہ سزا تو اپنی جگہ پہ 10 سال تک ان کا جو نام ہے نا وہ ایک ایسے رجسٹر میں لکھا جائے گا جس کو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے جنسی جرائم کیا ہے. اب یہ کتنا زیادہ نقصان دہ ہوتا ہے اس شخص کے لیے, ذرا غور سے سنیے گا. آپ امریکہ میں, کینیڈا میں, آسٹریلیا میں, انگلینڈ کے اندر جب بھی کوئی بھی جاب اپلائی کرتے ہیں, آپ جاب اپلائی کریں گے آپ کا بیک گراؤنڈ چیک کیا جائے گا. بیک گراؤنڈ چیک کرنے کے لیے آپ کا نام ہوگا, آپ کے دیگر قوائف ہوتے ہیں وہ جمع کرائے جاتے ہیں. وہ بیک گراؤنڈ چیک میں سب سے پہلی چیز دیکھی جاتی ہے کہ کیا آپ کا نام کسی ایسی چیز میں تو نہیں ہے کہ آپ نے کسی کے ساتھ جنسی زیادتی کرنے کی کوشش کی ہے. کیونکہ جب اس کا نام اس 10 سال تک لکھ دیا تو اس کا مطلب ہے کہ اس کی کلیئرنس نہیں ملے گی. کوئی بھی کلیئرنس کے بغیر آپ کو جاب نہیں دیتا. آپ کسی بھی کمپنی کے اندر جائیں گے, کسی بھی شاپ کے اندر کام کریں گے, کسی بھی ریسٹورنٹ کے اندر کام کریں گے, ہاں بھائی کوئی ایسے ہی رکھ لے وہ الگ بات ہے, کوئی بھی دیسی آپ کو رکھ لے وہ ایک الگ بات ہے, ورنہ آفیشلی آپ کسی کے پاس جائیں گے وہ کہے گا میں آپ کا بیک گراؤنڈ چیک کروں گا. اور یہ بڑا کامن ہوتا ہے ویسٹرن کنٹریز کے اندر. اور بیک گراؤنڈ چیک میں سب سے پہلے یہ آ جائے گا, پہلی بات آپ کنوکٹڈ ہیں, دوسری سب سے امپورٹنٹ بات کہ بھائی آپ نے تو اس طرح کا عمل کیا ہے جو انتہائی غلیظ شرمناک تصور کیا جاتا ہے, اور 10 سال تک آپ کا نام اس میں رہے گا. یعنی 10 سال تک آپ کا بیک گراؤنڈ یہ آئے گا کہ آپ نے اس طرح کا جرم کیا تھا. یہ اب واقعہ ہوا ہے, یہ واقعہ بیان کر, لیکن جو لوگ نئے آتے ہیں نا برطانیہ میں, یہاں پر نئے آئے ہوتے ہیں یار, ان کی پتہ نہیں جو نئے آتے ہیں ان کی کیا مینٹیلٹی ہوتی ہے, کہاں سے اٹھ کر آتے ہیں, وہ آ کے یہاں کا ماحول وغیرہ دیکھ رہے ہوتے ہیں. ان کا مطلب انسان میرے پاس یقین جانیے ورڈز نہیں ہے. اتنی محنت کرنے کے بعد, اتنی جستجو کرنے کے بعد, اتنی ساری چیزیں کہتے ہیں نا آپ نے سیکریفائس کرنے کے بعد وہ اس ایسے ملک میں آتا ہے جہاں پر آپ نے آدھی اپنی کہتے ہیں نا لائف کی جو جرنی ہوتی ہے وہ طے کر لی ہوتی ہے, آپ نے مشکلات طے کر لی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, اب آپ کو یہاں پر محنت کر کے صرف اپنی زندگی بنانی ہوتی ہے. اس طرح کی حرکتوں کی وجہ سے وہ اس ساری چیزوں پر بھی پانی ڈالتے ہیں اور آنے والی زندگی تو ان کی بالکل ہی ختم ہو جاتی ہے. اب آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے, میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت, زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ. لیکن جانے سے پہلے ایک اور بات, ابھی ایسے بھی لوگ موجود ہیں جو آ کے اس جیسے لوگوں کو سپورٹ کر رہے ہوں گے. ٹھیک ہے, میں نے اس طرح سے پہلے ایک اور ویڈیو بنائی تھی, انہوں نے کہا نہیں جناب ان کو ٹریپ کیا گیا. ایسے لوگ بھی موجود ہیں. آپ کی رائے کیا ہے اور آپ کہاں فال کرتے ہیں ضرور بتائیے گا. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ.